5-10 मिनट मुझसे बात की, उसके बाद शायद दुनिया का कोई भी एक्टर आता और बोलता मैं कैरेक्टर करना चाहता हूँ, तो मैं राजकुमार को कभी रिप्लेस नहीं करता इस फिल्म के लिए, बिकॉज ही इज सुपर्ब, जो अपना वो वैल्यू लेकर आए उस कैरेक्टर के लिए, और जो उनके छोटे छोटे न्यूएंसेस हैं एज दैट कैरेक्टर इज फैंटास्टिक. कंगना, एक लड़की का मतलब अकेले हनीमून पे निकलना काफी बोल्ड स्टेटमेंट है, तो कुड यू रिलेट एज एन इंडिपेंडेंट वुमन? वेल, जो सर्कमस्टेंसेस हैं इस फिल्म में लड़की के, और जिस तरह से हालात बन जाते हैं और कैसे एक तरह से उसकी किस्मत टर्न लेती है और उसको इस सिचुएशन में वो खुद को पाती है, तो वो एक अनयूजुअल चीज तो है. और आई थिंक अगर ऐसा मेरे साथ कभी होता है तो व्हाई नॉट, अकेले भी हनीमून पे जाया जा सकता है. मुझे तो ना यकीन ही नहीं हो रहा मेरी शादी हो रही है. ऐसा लगता है जैसे सपना हो. हाय, मेरी फर्स्ट नाइट परसों होगी ना शायद. तू होगी 1 to 2 ओ कुड़िए मैं सर प्राणी हो गई मुंडे क्वीन. मैं इंडिया से हूँ, रजौरी से मैं अपने हनीमून पे अकेले आई. ओ हो गई मुंडे दी तू कहती बिग बैन दी पूरा लंदन मुक्के 4 साल लगे उसको मुझे पटाने में. 4 साल. भाई क्वीन ओ छोले भटूरे रोज चक्कर लगाते मेरे कॉलेज के. वो कोल्ड ड्रिंक ऐसे था ना, मैं पट गई. चाइनीज मान जाओ. अच्छा कंगना, आप मतलब फिल्म इंडस्ट्री में आपका कोई बैकग्राउंड नहीं, फिर भी आपने मतलब जो अपना आपका करियर ग्राफ है, मतलब किसी भी न्यू कमर के लिए काफी मतलब प्रेरित कर सकता है. तो हम आपका जो करियर मूव है और ग्राफ है, मतलब आपकी सोच कोई फिल्म या कोई रोल लेने से पहले जानना चाहेंगे. वेल, मेरी यही सोच है कि सबसे पहले तो आई थिंक ज्यादा करके न्यू कमर्स ये नहीं समझ पाते हैं कि वो यहाँ पे हैं किस लिए. ज्यादा करके उनकी जो कॉन्सेंट्रेट वो करते हैं ज्यादातर फिजिकल अपीयरेंस पे, ज्यादा लेंस पहनने में या लैश लगाने में या बाल बनाने में. तो आई थिंक जो उनकी जो स्किल है मेन, उसको सबसे ज्यादा इग्नोर करते हैं और उनको एक्टिंग पे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए. इस स्किल को जितना हो सके उतना निखार के. मैं ये मानने को तैयार नहीं हूँ कि आप एक्सेप्शनली स्किलफुल हैं और आपको काम नहीं मिलता है, चाहे वो कितने भी महान कलाकार हों, इरफान खान की तरह, जिन्होंने कितने सालों मेहनत करके आज वो हमारे देश के वो एकमात्र हॉलीवुड एक्टर हैं. और उनके तो ये कहना गलत है. और जब मैं छोटी सी थी तब मैं उनको सीरियल्स में देखती थी, और आज वो जिस लेवल के स्टार हैं, तो लेकिन वो उनका जो काम है, वो जो उनकी स्किल है, वो आपको रातों रात तो नहीं मिल सकती. जो उनका टैलेंट है, उन्होंने खुद को निखारा हुआ है. तो लोगों को टैलेंट पे काम करना चाहिए और ना कि अपने रास्ते से भटक जाना चाहिए, जो कि लोग सर्जरीज कराते हैं या जिस तरह से भी गलत रास्तों पे चलते हैं. गलत रास्ते इन द सेंस जैसे कि किसी तरह से इल्यूजन में आ जाते हैं कि हम शायद इस तरह से दिखेंगे तो शायद हमें काम, वो सब फालतू की बातें हैं. अच्छा, जब हॉलीवुड की बात की तो कंगना के चार्ट पे कहीं हॉलीवुड का नाम है? आई थिंक हॉलीवुड हो चाहे कोई और फिल्म इंडस्ट्री हो, एक कलाकार की यही अपेक्षा रहती है कि उनको इस तरह के रोल मिले जिनसे उनकी कला के साथ भी जस्टिस हो और वो भी किसी किरदार को जस्टिस कर सके. तो मुझे अगर ऐसा कुछ मौका मिलेगा तो आई वुड लव टू डू. क्वीन के बाद में क्या आ रहा है आपका? इसका रिवॉल्वर आने आ रही है. कंगना, अभी नया साल जो आ रहा है तो आपको कोई रेजोल्यूशन है और क्या कर रही है आपका मतलब न्यू ईयर के लिए? वेल, न्यू ईयर के लिए आई विल बी इन न्यूयॉर्क. और अभी तो खैर अभी रेजोल्यूशन बनाया नहीं है, बट अगर मुझे रेजोल्यूशन बनाना हो तो आई थिंक मैं कुछ ऐसा करूंगी कि आई क्विट सम चिप्स और समथिंग दैट आई ईट अ लॉट 10-15 दिन के लिए. तो वो अच्छा लगता है जब न्यू ईयर शुरू होता है. खरीदने गए कि रेंट करने? मेरा सेंस अभी वो बहुत अच्छा है, आपको धीरे धीरे पता चलेगा. इंडियन सब चीज में बेस्ट है, किसिंग में भी इंडियन ही बेस्ट है. कभी इमरान हाशमी का नाम नहीं सुना? उसकी सब फिल्मों में देखो, किसिंग बेस्ट है. प्रूव इट.
कैंसर का इलाज मुमकिन है और हम कैंसर से बच भी सकते हैं। इस जुमे आदाब डॉक्टर में हमारी बातचीत होगी कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी के ऊपर। डायल कीजिए 040-233-13820 और 233-13380। आदाब डॉक्टर इस जुमा शाम 5 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। यार अब जमाना मुझको मिटाता है किस लिए, लोहे जहां पे हरफे मुकर्रर नहीं है। सब कहाँ कुछ लालो गुल में नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरत होगी कभी नहा हो। दिल भी तो है ना संगो खिश्त। गालिब उर्दू क्लासिकल रवायत के वो शायर हैं जिन्होंने अपनी गजलों में सबसे पहले गमे रोजगार की तरकीब रोशनास कराई। कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। अजीम शायर मिर्जा गालिब को उनके यौम पैदाइश के मौके पर ETV उर्दू का खिराज अकीदत। देखिए खास प्रोग्राम तेरा बयान गालिब 27 दिसंबर बरोज जुमा रात 10:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। मजहब की न सूबों की न फिरकों की फकत अल्लाह के हर दिल की ज़बान है उर्दू। न दिए का है न हवा का है, यहाँ जो भी कुछ है खुदा का है। यहाँ ऐसा कोई दिया नहीं जो जला हो और वो बुझाना। सुना है रब्त है उसको खराब हालों से, तो अपने आप को बर्बाद करके देख। बहुत अच्छा है, वाह वाह। दिल से अपनाया न उसने, गैर भी समझा नहीं, ये भी एक रिश्ता है जिसमें कोई भी रिश्ता नहीं। परसों की रस्मों राह थी, एक रोज उसने तोड़ दी, होशियार हम भी कम नहीं, उम्मीद हमने छोड़ दी। मयारी शेर व अदब और उर्दू जबान के फरोग की जानिब ETV उर्दू की एक और पहल। देखिए प्रोग्राम अंदाज़े बयां हर पीर का जुमेरात दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। जज्बे दिल का हो बुरा, खींचे बुलाया उसको, जज्बे दिल का हो बुरा, खींचे बुलाया उसको, जो न दर तक कभी आया था वो बाहर निकला। कुछ कहानियां ऐसी होती हैं जिनके किरदार वक्त से गहरे होते हैं और कहानियों से भी। ये वक्त ऐसा था जब कलकत्ता सिर्फ 2 ही चीजों के लिए जाना जाता था, पहला हावड़ा ब्रिज और दूसरा विक्रम और बाला। आज जो कोयले से भरी इस ट्रेन को लेकर निकल गया, ट्रेन भी उसकी और कोयले का ये धंधा भी उसका। अबे ये तेवर हमारे खून में, तेरे भौंकने से कुछ नहीं होगा। पूरा कलकत्ता उनकी दोस्ती की कसम खाता था और वो कसम खाते थे नंदिता की, कलकत्ता की सबसे खूबसूरत कैबरे डांसर, विक्रम और बाला के काले जिस्मों का गुलाबी दिल।
प्यार करते हैं आपसे दोनों जी। उनके इश्क में पागलपन था, जुनून था, आग थी, और हर आग के लिए पानी का होना जरूरी है, और इस कहानी में सैलाब मैं हूं। तो मैं तुम दोनों को तुम्हारी लंका से कुत्तों की तरह घसीट के ले जाऊंगा। अगर जिगर की जगह जिगर है और जिगर में दम है तो रोक ले आके। तुमने मुझसे वादा किया था तुम ये सब काम छोड़ दोगे। पिस्तौल की गोली और लौंडिया की बोली जब चलती है तो जान दोनों में ही खतरे में होती है। ये तस्वीर शुरू जरूर उसने की है, लेकिन इसमें आखिरी रंग मैं भरूंगा, गाढ़ा गाढ़ा लाल। हम गुंडे हैं, ना आज तक किसी के हाथ आए हैं और ना आएंगे। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम् धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। इस कुल के सबसे बड़े पुत्र युधिष्ठिर को युवराज बनाने की घोषणा की जाए। युधिष्ठिर ने मेरे अधिकार पर डाका डाला है। मेरे पासे भी पांडवों को भस्म करने की भविष्यवाणी कर रहे हैं। जिसकी मृत्यु का समय नहीं आता उसे कोई नहीं मार सकता। अंधे का बेटा अंधा। नागिन बनकर डसा है। शक्ति से नहीं बुद्धि से काम लो। मैंने हस्तिनापुर के सिंहासन की सुरक्षा का प्रण लिया है। मैं अपनों के खून से अपने हाथ नहीं रंग सकता, वासुदेव नहीं रंग सकता। ये देव मंदिर नहीं, कर्तव्य का संग्राम है। न्याय और धर्म के लिए युद्ध करना हिंसा नहीं, वीरता है। चटपटे और लजीज पकवानों का जायका अक्सर रसोई पीर तर्जुमा दोपहर 1:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। आप नाराज हों, रूठें कि खफा हो जाएं। आप नाराज हो, रूठें कि खफा हो जाएं।
बात इतनी भी न बिगड़े के जुदा हो गए। 6 महीने ही में यह हाल किया बीवी ने, साल भर बाद तो शायद कभी ख्वाबों में मिले। 6 महीने ही में यह हाल किया बीवी ने, साल भर बाद तो शायद कभी ख्वाबों में मिले। इस तरह रखती है वो हमको दबाकर घर में, जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में मिले। पुरसुकून लगती है कितनी झील के पानी पे बच, पैरों की बेताबियां पानी के अंदर देखिए। इस सनीचर महफिल मुशायरा में देखिए जश्न बहार के नाम से दिल्ली में मुनक्किदा एक शानदार आलमी मुशायरा रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं जिंदा तिलिस्मात, तमाम मौसमी बीमारियों की एक असरदार दवा। ताउन कर रहे हैं मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, दर्द है तो लूरामेंट है ना। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी, दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कन नामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। इस कंडीशन में वहां पहुंचे, पहला जुमा आया, हजार फॉलोअर्स, मोहब्बत करने वाले, जान दे देने वाले मोहब्बत में, वो हुजूर का ऑडियंस है, बैठे हैं और पहला खिताब कर रहे हैं मेरे आका अलैहिस्सलाम। तलवारों के मुहासरे से निकलकर 13 बरस के जुल्म को बर्दाश्त करते करते निकले, यहां पहुंचे हैं जहां 400 से कम मुसलमान थे, अब हजारों की तादाद में लोग उनके इस्तकबाल के लिए आंखें फर्श बना के खड़े हैं। उनको खिताब किया है और उनके खिताब के कलिमात सुनिए। फर्स्ट sermon, स्पीच ऑफ होली प्रॉफिट, हिज फर्स्ट स्पीच आफ्टर अराइवल इन मदीना। और खिताब करते हैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लोगों, जब क़यामत का दिन होगा तो अल्लाह ताला तुमसे पूछेगा, मैंने तुम्हें इतना माल और दौलत दिया था, लेकिन तुमने गरीबों की मदद करके उस माल का बदला आगे क्या भेजा है? तो फरमाया, फमन इस्तताअ अन यक़िया वजहहु मिनन नार वलौ बिशिक्कि तमरतिन फलयफ़अल वमन लम यजिद फबिकलिमतिन तय्यबा फ़इन्न बिहा तुजज़ल हसन अशर अम्सालिहा इला 700 ज़अफ़। पहली बात जो आका ने की, लोगों तुम्हारे मुआशरे में बड़े गरीब बसते हैं, देयर आर लॉट मेनी पुअर पीपल। पहला ऑर्डर दिया, एलिविएशन ऑफ पॉवर्टी, गुर्बत को खत्म करो। क्या? गुर्बत को खत्म करो और अपने माल में से चैरिटी करो, सदका दो। The first commandment issued by Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in his first sermon of Medina, that was the commandment of charity, generosity. सदका खैरात करो, खा एक खजूर ही दे सको, गरीबों की मदद करो। और अगर किसी के पास गरीबों की मदद के लिए एक खजूर भी ना हो, देने को कुछ भी ना हो, तो फिर सॉफ्ट और जेंटल स्पीच दो, प्यार भरे दो बोल बोला करो। लोगों, प्यार भरे बोल बोला करो। दुखी दिलों से प्यार से बात करो ताकि उनके दिलों को ही आसरा मिल जाए।
غم زدہ لوگوں سے نرمی کی بات کرو تاکہ انہیں سہارا مل جائے. اور آقا نے فرمایا نرمی کے بول بولو, سافٹ سپیچ, اس کا بھی اجر ملے گا جیسے صدقہ ادا کیا, 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک. یہ میرے آقا علیہ السلام کا مدینہ پہنچنے پر پہلا خطاب ہے. اندازہ کر لیں, اپنے اندر بھی جھانک کے دیکھنا ہوگا کہ ہمارا آقا علیہ السلام کی تعلیم کے ساتھ ہماری زندگیوں کا تعلق کتنا ہے. دعوے تو بہت کرتے ہیں, بہت دعوے کرتے ہیں. اور پھر ابن اسحاق روایت کرتے ہیں, فرمایا اللہ کی عبادت کرو اور شرک نہ کرو, اور اس سے ڈرو, اور جب منہ سے بات کرو سچی کرو, اور ایک دوسرے سے محبت کیا کرو, نفرت نہ کیا کرو. اب آپ اندازہ کر لیں. اب میں یہاں کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. آپ تھوڑا سا انسانی اور بشری دنیا میں جا کر سوچئے, ان حالات کا ستایا ہوا کوئی چلے اور 1-2 دن نہیں 13 برس قربانیاں دی ہوں, اذیتیں برداشت کی ہوں, ٹارچر ہوا ہو, ظلم ہوا ہو, پتھر کھائے ہوں, کبھی مکہ کے گلیوں میں کبھی طائف کے بازاروں میں, سجدہ کرے تو اوجھڑیاں رکھ دی گئی ہوں کندھوں پر جانور کی, تانے ہوں, مخالفت ہو, تلواروں کے سائے ہوں, قتل و غارت ہو, اور الٹیمیٹلی اس طرح حالات کا ستایا ہوا کوئی چھوڑ کے لیڈر دوسرے ملک ہجرت کر جائے اور آگے اچانک اس کے 1000 فالوور مل جائیں. میں آپ کو بالکل ایک اسپیسیفک سچویشن دے رہا ہوں. ایمان سے کہیے, ایک عام لیڈر آج کے زمانے کا ہو, اس کا دماغ ٹھکانے رہے گا؟ بولیے. 1000 فالوورز کو دیکھ کر وہ فوری انتقام کی طرف چلا جائے گا, جوش میں آ جائے گا. وہ ان کے دل جیتنے کے لیے 13 سال کے ظلم کو بیان کرے گا, ان کی تلواروں کو بیان کرے گا, پتھروں سے گلی کوچوں میں مارنا بیان کرے گا, اور ان کو دھمکی دے گا, خدا جانے کیا کیا کرے گا. اور جینون ہوگی اس کی بات, جائز ہوگی. 13 برس کا ظلم ہے. اس طرف آقا علیہ السلام 13 برس کے مظالم کے بعد پہنچتے ہیں تو تاریخ کا ایک ایک ورق بتاتا ہے, اللہ کی عزت کی قسم, چہرے مصطفیٰ پر نہ پریشانی کے آثار تھے, نہ غصہ اور ناراضگی کے آثار تھے. اور آقا علیہ السلام کے لہجے میں تلخی نہ تھی, مزاج میں رد عمل نہ تھا, ریئیکشن نہ تھا, ریونج اور انتقام نہ تھا. اس کے برعکس وہ 1000 لوگ جن کے سامنے 13 سال کے مظالم کی ٹارچر کی تاریخ تھی اگینسٹ مسلم, وہ جب اس حضور کا چہرہ تکتے تھے تو چہرے پر سکون اور مسکراہٹ دیکھتے تھے, خوشی دیکھتے تھے, لطافت دیکھتے تھے, نرمی دیکھتے تھے, رحمت دیکھتے تھے, شفقت دیکھتے تھے, مصطفیٰ کے چہرے پر نور چمکتا دیکھتے تھے, حسن و جمال دیکھتے تھے, اطمینان دیکھتے تھے, اعتماد دیکھتے تھے, حوصلہ مندی دیکھتے تھے, وقار دیکھتے تھے, تمکنت دیکھتے تھے, صبر دیکھتے تھے, شکر دیکھتے تھے, معافی دیکھتے تھے. یہ آقا علیہ السلام کی سیرت ہے. اور پھر جب گفتگو کی, خطاب کیا, تو خطاب میں ایک جملے کا ذکر بھی نہیں کیا کہ 13 برس میرے ساتھ کیا بیتا ہے. تاریخ انسانیت کی کائنات میں, کائنات انسانی کی تاریخ میں کوئی شخص, ہماری آج کی پوری تاریخ میں جب ہر طرف امن کی باتیں ہوتی ہیں, آج امن کی باتیں ہوتی ہیں, اخلاق کی باتیں ہوتی ہیں, مورل ویلیوز کی, ہیومن ویلیوز کی, سیکولر ویلیوز کی, لو کی, پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہوتی ہیں. اس آج کی ساری کائنات میں دنیا ترقی کر گئی, انسان بہت آگے بڑھ گیا. آج کوئی شخص ہے جو اس کردار کا دھندلا سا تصور بھی دے سکے. اور جب گفتگو کرتے ہیں تو امن کی بات کرتے ہیں, امانت و دیانت کی بات کرتے ہیں, سخاوت اور خیرات کی بات کرتے ہیں, طہارت اور اخلاق کی بات کرتے ہیں, انسانیت کی بات کرتے ہیں, وسعت قلبی کی بات کرتے ہیں, معافی اور درگزر کی بات کرتے ہیں, اور تواضع اور انکساری اور سچائی کی بات کرتے ہیں. اور اہل مکہ کے ظلم کا ایک پاسنگ ریفرنس تک بھی نہیں دیتے. اب معلوم ہے
کہ بننے والی نئی ریاست کا سربراہ بننے والا ہوں. کوئی مقابلہ نہیں ہے. لیڈرشپ گلوبل لیول پہ ایمرج ہونے والی ہے. دیکھ رہے ہیں مستقبل، مگر ایسا مستقبل دیکھ کر بھی لہجے میں نرمی ہے میرے آقا کی. نرم لہجہ، طبیعت میں لہجے میں دھیما پن ہے. اس سے پتہ یہ چلا کہ نئی ریاست جو بننے جا رہی تھی اسلامی مدینہ کی، آقا علیہ السلام انہی اصولوں اور تعلیمات پر اس کی بنیاد رکھ رہے تھے کہ اسلام کی ریاست، اسلام کی سوسائٹی، اسلام کا دین ان اصولوں پر قائم ہوگا. یارب زمانہ مجھ کو مٹاتا ہے کس لیے، لوہے جہاں پہ حرف مقرر نہیں ہوں. سب کہاں کچھ لال و گل میں نمایا ہو گئی، خاک میں کیا صورت ہوگی کہ پنہا ہو. دل بھی تو ہے نہ سنگ و خشت. غالب اردو کلاسیکل روایت کے وہ شاعر ہیں جنہوں نے اپنی غزلوں میں سب سے پہلے غم روزگار کی ترکیب روشناس کرائی. کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک. عظیم شاعر مرزا غالب کو ان کے یوم پیدائش کے موقع پر ای ٹی وی اردو کا خراج عقیدت. دیکھیے خاص پروگرام 13 بیان غالب 27 دسمبر بروز جمعہ رات 10:30 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. دیکھیے ای ٹی وی اردو سبھی ڈی ٹی ایچ پلیٹ فارم پر. ڈش ٹی وی پر چینل نمبر 787، ایئرٹیل پر چینل نمبر 610، ٹاٹا اسکائی پر چینل نمبر 176، بگ ٹی وی پر چینل نمبر 972، ویڈیو کان پر چینل نمبر 750. دیکھیے آپ کا اپنا چینل اور بھی بہتر کوالٹی میں. اسلام فار کڈز یعنی اسلام بچوں کے لیے، اس پروگرام میں قرآن اور حدیث کے قصے اور واقعات، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی کے حالات اور اسلامی تعلیمات کے اہم واقعات پیش کیے جائیں گے. اس میں ہمارے لیے سبق ہے، گائیڈنس ہے اور رہنمائی کا سامان ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اسلامی تعلیمات کی وہ باتیں بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے جس میں مورل ویلیوز سکھائی گئی ہیں تاکہ ہم اپنے اندر اعلیٰ کیریکٹر، اعلیٰ اخلاق پیدا کر سکیں اور دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکیں. اسلام فار کڈز ہر اتوار صبح 9 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. سو جو لوگ آج اسلام کے علمبردار اور نمائندہ ہیں، نوجوان لوگ، خواہ ان کا تعلق کسی بھی ایتھنک بیک گراؤنڈ اور کسی بھی ملک کے ساتھ ہے. دیکھو، میری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. میں تو وفادار ہوں صرف تاجدار کائنات کا. میں تو وفادار ہوں صرف اپنے تاجدار کا. میں وفادار ہوں فقط دین مصطفیٰ کا، آقا کی سیرت و کردار کا. میرے نوجوان بچوں جو بہک رہے ہیں اور انتہا پسندی کی طرف جا رہے ہیں اور اسلام کی غلط تعلیمات کی وجہ سے وہ مس انڈرسٹینڈ کر گئے اور سوئسائڈ بامبرز بن رہے ہیں، اٹیکرز بن رہے ہیں، کلرز بن رہے ہیں، ریڈیکلز ہو رہے ہیں، ٹیررسٹ ہو رہے ہیں، اسلام کو غلط نمونہ تعلیمات کا نقشہ پیش کر رہے ہیں، ان کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ آپ کو بتایا گیا ہے یہ اسلام نہیں. اسلام وہ ہے جو مصطفیٰ کی سیرت و کردار میں دکھا رہا ہوں. اور اسی طرح مغربی حکومتوں کو جب کہتا ہوں، ڈینش گورنمنٹ، نارویجن گورنمنٹ، سویڈش گورنمنٹ، یورپین گورنمنٹس، برٹش گورنمنٹ، امریکن گورنمنٹ، آل ویسٹرن اینڈ ایسٹرن گورنمنٹس، ان کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات میڈیا یا بعض سرٹن لابیز، سرٹن گروپس بعض تھوڑے لوگوں کی غلط حرکتوں کو دیکھ کر اس کا دبا پورے اسلام کے چہرے پہ لگانا چاہتے ہیں. اس غلط فہمی کو دور کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. اسلام کو اس کے اصل آئینے میں سیرت مصطفیٰ کے اندر دیکھو اور تعلیمات قرآن میں دیکھو. اس عمل کا کوئی تعلق اسلام سے نہیں. اسلام سراپا رحمت، عفو، درگزر اور سراپا محبت اور